मुझे कोई इनविटेशन नहीं आया, न मेरे पास ईमेल है, न मेरे पास व्हाट्सएप है, न मेरे पास कार्ड है। अगर आ चुका होता तो मैं ज़रूर जाता। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं महविश कमास खान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल महविश कमास स्पीक्स। आज के इस वीडियो में हम अहम बात करेंगे और वो अहम बात यह है कि अमेरिका से कांग्रेसमैन आए थे, 3-4 सेनेटर्स आए थे और उन्होंने मुलाकात करनी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, लेकिन वो मुलाकात नहीं हुई। जबकि कुछ 2 एमएनएस जो है उनमें से जो उनसे मुलाकात हुई, जिसमें एक आतिफ खान भी शामिल थे। लेकिन सबसे जो बड़ी कन्फ्यूजन आ रही है कि जो आतिफ खान से मुलाकात हुई है वो एक अलग डेलीगेशन था, एक अलग ग्रुप था, लोग उसमें वही मौजूद थे, लेकिन उसका जो मकसद था वो अलग था। जबकि बैरिस्टर गौहर और जो चीफ व्हिप है आमिर डोगर, उनको जो इनविटेशन अयाज सादिक की जानिब से जो इनविटेशन भेजा गया था वो मुलाकात बहुत अहम थी। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, या मैं कहूँगी बदकिस्मती है तहरीक इंसाफ की, कि उन्होंने मुलाकात नहीं की और गौहर खान ने कहा कि मैं पेशावर हूँ, मैं नहीं आ सकता। जबकि आमिर डोगर जो है वो मुल्तान में थे। गौहर खान ने कहा है कि मुझे तो इनविटेशन आया ही नहीं है। जबकि जो चीफ व्हिप है आमिर डोगर, उनका कहना था कि मुझे तो उसी टाइम बताया जब मुलाकात होने वाली थी, लेकिन मैं उस वक्त जो है वो मुल्तान में मौजूद था। तो ये माजरा क्या है, आज हम इस पे बात करेंगे। और कुछ इंटरव्यूज़ मैंने किए हैं जिसमें बैरिस्टर गौहर शामिल है, जरताज गुल शामिल है और आतिफ खान भी शामिल है कि उन्होंने इसके मुतालिक क्या कहा है। लेकिन जो अंदर की खबर आई है वो ये है कि जो कोर कमेटी का इजलास हुआ है तहरीक इंसाफ का, उसमें काफ़ी बहस हुई है और गौहर खान आमिर डोगर के साथ बहस हुई है। उनको कहा भी है कि इतना बड़ा चांस, इतना बड़ा मौका जो है वो आप लोगों ने मिस कर दिया। लेकिन वहीं गौहर खान ने कहा कि मुझे इसके मुतालिक कोई पता नहीं है और आमिर डोगर ने वही मसरूफियात का बहाना किया। अभी जो जरताज गुल से बात हुई, उनकी बातों से यही लग रहा है कि उनको इस बात का मुझे लगता है कि थोड़ा सा अफसोस है कि उनको डायरेक्टली क्यों नहीं कहा गया, या जो अपोजिशन लीडर है उनको क्यों नहीं कहा गया। जबकि कुछ और भी नाम आ रहे थे कि उनको कहा गया था लेकिन वो मौजूद नहीं थे, जिसमें उमर अयूब भी है। तो जो आतिफ खान से जो हमारी बात हुई, उनका कहना था कि मेरी जब ये जो कांग्रेसमैन इनसे मुलाकात हुई तो मुझे तो मालूम ही नहीं था कि इनमें से कौन सा हमारा सपोर्टर है कौन सा नहीं, क्योंकि इन 4 लोगों में एक सेनेटर ऐसा भी है जिन्होंने तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान के हक में ट्वीट्स की है। फ्री इमरान खान के लिखा है उन्होंने अपनी ट्वीट्स, लेकिन उसके बावजूद आतिफ खान को नहीं मालूम। लेकिन खैर वो एक अलग मामला था, एक अलग डेलीगेशन था और उसमें जो बात हुई वो दूसरी तरफ थी। लेकिन जो इन दोनों यानी बैरिस्टर गौहर और आमिर डोगर से मुलाकात करनी थी वो अहम थी और अयाज सादिक ने इनविटेशन भेजा था, अयाज सादिक के जो ज़राए हैं उनके लिहाज से, लेकिन इन्होंने वो चांस मिस कर दिया। इसके मुतालिक गौहर खान क्या कहते हैं और जरताज गुल क्या कहती है, आज हम आपको वो सुनाते हैं। नहीं, ऐसा है, देखो मेरी बात सुनो। मुझे एज पार्लियामेंट्री लीडर या उमर अयूब साहब के ऑफिस में एज अपोजिशन लीडर, क्योंकि चलो एटलीस्ट अपोजिशन लीडर के पास स्टाफ भी मौजूद है, ऑफिस भी मौजूद है, लेकिन वहाँ पर स्पीकर ऑफिस से बाज़ाब्ता कोई रब्ता नहीं किया गया। तो हमने यही पूछा है, वहाँ पे 1-2 लोगों का पता चला है कि जिनको जैसे आतिफ खान साहब है उन तक या आमिर डोगर साहब तक उनको रसाई हुई है, लेकिन जारी बात है मतलब डायरेक्ट मुझे या उमर साहब को या हमें डायरेक्ट वो नहीं इतला की गई। अगर तो हमें इतला होती तो डेफिनेटली फिर मैं किसी पोजीशन में होती, मैं आपको बता सकती थी। चीफ व्हिप है, आमिर डोगर से चीफ व्हिप है, मतलब हुकूमत की तरफ से फिर रब्ता किया जाता है, तो उनकी तरफ से ये सवाल आना चाहिए ना, या वो पार्टी को इतला देते हैं इस हवाले से कि ये हमें इन्विटेशन आया है, किस किस ने जाना है, तो इस हवाले से कोई सवाल हुआ है? सवाल तो हम बहुत सारे करते हैं। सवाल तो क्या मिला है? अब ये ज़रूरी तरीके मैं आपको जवाब बताऊँ, सवाल तो हम बहुत सारे करते हैं। लेकिन देखिए मैं आपको बताऊँ, चले बाय एनी मीन्स भी ठीक है, आपको इंटरनेशनल कम्युनिटी से बायलैटरल टॉक आपके ममालिक करते हैं या इंटरनेशनल कम्युनिटी से आपकी कोई भी वो होती है, बात होती है, किसी भी चीज़ को रद्द नहीं किया जा सकता है, हर चीज़ की अहमियत होती है, डेलीगेशन की भी अहमियत है। लेकिन बार बार एक ही बात कह सकती हूँ, कट के तो कोई भी नहीं रह सकता, लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो मेरे लीडर खान साहब है, मेरे लीडर खान साहब को पाकिस्तान से ही इंसाफ की उम्मीद है, पाकिस्तान से ही इंसाफ इंशाल्लाह मिलेगा। हम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते रहते हैं। पार्लिमानी कमेटी का आपने मुझसे बात की, तो पार्लिमानी कमेटी में तो और भी बहुत सारे सवाल हुए। मसलन फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर करती है कि आप 4 महीने में सब चीज़ें वाइंड अप करें, लेकिन यहाँ तो ऐसे भी हमारे मुकदमे जिसके अभी तक चालान भी पेश नहीं हुए, अभी तक प्री अरेस्ट बेल भी किसी की कंफर्म नहीं हुई। गुजरांवाला में मेरी प्री अरेस्ट बेल अभी तक कंफर्म नहीं, एक्सटेंशन हो जाती है। सो ऐसे तो बहुत सारे सवाल है कि क्या इंसाफ के तकाजे पूरे होंगे कि नहीं। तो ये बहुत सारे सवाल हैं, हम पार्लिमानी पार्टी में हम ये सवाल करते रहते हैं, लेकिन किसी न किसी बेहतर कंक्लूजन पर फिर पहुँच जाते हैं। तो अमेरिकी वक्त से मिलने की ख्वाहिश थी या उम्मीद थी? मैंने आपको पहले कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मुल्क की तरफ देखती है,
ہم اگر کسی اور کی طرف دیکھتے تو ہم اپنے ملک میں خان صاحب اس طرح کال کوٹری میں بیٹھ کے اپنے مقدمے نہ لڑ رہے ہوتے، ہم اپنے مقدمے کا وہیں پر ہی وہ کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بات بتا رہی ہوں کہ مجھے یا عمر ایوب صاحب اپوزیشن لیڈر کو ڈائریکٹلی اسپیکر آفس سے نہیں بتایا گیا، نہ ہمیں کانٹیکٹ کیا گیا ہے. لیکن مجھے یہ پتہ چلا کہ عاطف خان صاحب کو کانٹیکٹ کیا گیا تھا، وہ گئے ہیں وہاں پہ، بالکل وہاں پہ گئے ہیں، اور آپ ان سے بلکہ پوچھ بھی سکتے ہیں. اور جو ہمارے چیف ویب صاحب ہیں ان کو کانٹیکٹ کیا گیا تھا. میں یہ بتائیے گا کہ کیا عاطف خان نے مناسب نہیں سمجھا کہ آپ لوگوں کو بتائے؟ سوری کیا عاطف خان نے مناسب نہیں سمجھا کہ اپنی پارٹی کی قیادت کو بتائے کہ مجھے اس طرح انویٹیشن آیا ہوا ہے؟ نہیں کوئی دیکھیے میری بات سنیں، جس کو اگر آ بھی کیا ہے جو ٹیکسٹ آ گیا ہے، اصل میں بات یہ دیکھیے میں آپ کی بات بتاؤں، میں ہمیشہ ایک ہی بات کرتی ہوں کہ کبھی بھی کسی چیز کے پروسیس کے بارے میں یا اس کے بارے میں ہمیں ہمیشہ یہ سوال کرنا چاہیے. ان دا اینڈ سارے سوال پی ٹی آئی سے نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ جب اسپیکر آفس میں ایک ڈیلیگیشن کے طور پر انہوں نے تمام پارٹیز کو بلانا ہے تو اپوزیشن لیڈر کا آفس موجود ہے. اصل طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اپوزیشن لیڈر کے آفس سے جا کے کانٹیکٹ کریں. بائی دا وے میں اپنی پارٹی کو بھی ابھی تک شاید یہ بات پتہ نہیں ہے کہ نیشنل اسمبلی میں ہم جو پارلیمنٹری لیڈر ہیں، میں پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کی پارلیمنٹری لیڈر ہوں. نیشنل اسمبلی میں پارلیمنٹری لیڈر کا آفس نہیں ہوتا، پی ایس او نہیں ہوتا، ڈیسک نہیں ہوتا، کوئی آفیشیل فون نہیں ہوتا ہے. کوئی میرے سے تو رابطہ اس طرح بہت میرے سے تو نہ کیا گیا ہے، نہ میرے پاس آفیشیل آفس ہے. البتہ سینٹ کے اندر تمام پارلیمنٹری لیڈرز کے پاس، چاہے وہ سنگل پارٹی کے ہوں، ایک سیٹ جیتے ہوں یا بہت ساری ہو، جو ان کے پاس ہوتا ہے. اپوزیشن لیڈر کو ان کو چاہیے تھا اسپیکر آفس باضابطہ طریقے سے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ رابطہ کرتا، پھر ہماری پارٹی اس کے اوپر وہ کرتی. انڈیویجولی جس کو کیا ہے تو عاطف خان صاحب وہاں پہ گئے ہیں. عاطف خان ایمبیسی کے ایونٹ میں گئے جہاں فرینڈ شپ گروپ میں جاتے رہتے ہیں، لیکن جو اسپیکر کا ایونٹ تھا اس میں آپ کہہ رہی ہیں چیف ویب کا ذکر کیا. چیف ویب نے کیوں نہ ذکر کیا آگے؟ میرے خیال میں وہ اپنے علاقے میں موجود تھے نا، ویکینڈ تھا. دیکھو یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ کو 2 منٹ کے اندر کہا جائے اور آپ 7 5 گھنٹے کا سفر کر کے آئیں. لیکن یہ کہ ویکینڈ تھا. اگر باضابطہ طریقے سے اپوزیشن لیڈر کے آفس میں، اور آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر آفس کا ایونٹ تھا، اگر اسپیکر آفس کی طرف سے ایمبیسی تو کسی کو بھی فرینڈ شپ گروپ میں بلا سکتی ہے، اور عاطف خان صاحب وہاں پہ گئے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں. اچھا کیا انہوں نے، وہ ان کو جب کانٹیکٹ کیا گیا تو وہاں پہ جائے گئے. اصل بات یہ کہ جو ایک پراپر فورم تھا جس پہ تمام پولیٹیکل لیڈران کی یا تمام ممبران کی بات پارلیمنٹ میں پارلیمنٹری لوگوں کی ہو سکتی تھی، وہ پارلیمنٹ کا آفس تھا. پارلیمنٹ کا آفس کو یہی تھا کہ اگر وہ آج نہیں بلکہ اگر 1-2 دن پہلے اگر یہ سارا پروسیس تھا تو پھر ان کو چاہیے تھا کہ وہ پوزیشن لیڈر کے آفس سے رابطہ کرتے، مجھ سے رابطہ کرتے، ہم پارٹی میں اس کے اوپر بات کرتے، 1-2 لوگ جنہوں نے جانا ہوتا وہاں چلے یہ جاتے. تنقید بے جا نہیں ہے جب چیف ویب سے انہوں نے رابطہ کر لیا اور اسپیکر آفس کہہ رہا ہے ہم نے رابطہ کیا ہے تو وہ اسی دن ہی کیا نا، لیکن وہ اس دن کہہ رہے تھے کہ میں دور تھا نا، وہ اپنے ویکینڈ پہ اپنے علاقے میں گئے ہوئے تھے. لیکن کوئی بات نہیں، اس کو اتنا کوئی ایسا اٹس ناٹ اے بگ ڈیل، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. آئی ہوپ کہ نیکسٹ ٹائم اسپیکر آفس جو ہے وہ باضابطہ طریقے سے اپوزیشن لیڈر سے اور میرے سے ضرور ان کا آفس جو ہے وہ کانٹیکٹ کرے گا. تو جب آفیشیل اس طرح کا 1-2 دن پہلے کانٹیکٹ ہوا کرے گا تو ہم آپ کو ضرور بتایا کریں گے اور اپنی پارٹی کو بھی. میم آپ کو نہیں لگتا کہ ایک اچھا موقع تھا کیونکہ اس میں سے ایک سینیٹر جو ہے وہ انہوں نے عمران خان کے حق میں ٹویٹس بھی کی ہیں؟ موقع تو بہت سارے اچھے ہوتے ہیں. میں نے تو پہلے کہا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی سے کوئی کٹ کے نہیں رہ سکتا. انٹرنیشنل کمیونٹی کی بھی بڑی ایک اہمیت ہے اور ساری باتیں کانگریس میں آئی میں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اپرچونٹی، موقع، یقین ہمارا، امید ہماری، اور جو ہمیں انصاف ملے گا مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ پاکستان سے ہی ملے گا. ہم پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں. ملا تھا وہ جو امریکن جو سینٹرز آئے ہوئے ہیں تو آپ کیوں نہیں تشریف لے گئے؟ چیف ویب عامر دیکھیں میں ابھی جب اسمبلی آیا، اسمبلی جانے سے پہلے میں نے اس پہ بات کی، مجھے کوئی انویٹیشن نہیں آیا، نہ میرے پاس ای میل ہے، نہ میرے پاس واٹس ایپ ہے، نہ میرے پاس کارڈ ہے. اگر آ چکا ہوتا تو میں ضرور جاتا. مجھے جب فارمر ایمبیسڈر صاحب جا رہے تھے اور اس کی ریسپشن تھی، وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہے تھے، اس وقت مجھے ملا تھا، میں نے ضرور وہاں شرکت کر لی. اور اگر اس مرتبہ ملتا میں ضرور شرکت کرتا. مجھے یہ کہا گیا کہ آپ کو انویٹیشن گیا تھا عمر صاحب کو، شبلی صاحب کو، لیکن مجھے عمر صاحب سے پوچھا، ان کو بھی نہیں ملا، شبلی صاحب کو بھی نہیں ملا، مجھے وہ بھی انویٹیشن نہیں ملا تھا. پھر جو ریسپشن تھی اسپیکر صاحب کا، مجھے اسپیکر صاحب کی ریسپشن کا بھی نہ کارڈ آیا، نہ میسج آیا، نہ پروٹوکول افسر نے مجھے کوئی اور نہیں کہا. یہ تو دیکھو بات اصل یہ ہے کہ یہ تو بڑا سیریس میٹر ہے. اگر ان کے
इन्वेस्टिगेशन चलो मैं अकेला होता तो कि एक बंदे की हो सकती, हमें तीनों में से किसी एक को भी नहीं मिला। अच्छा सर, ये जो कमेटी बनी है, आप समझते हैं खान साहब की मुलाकात में कारआमद साबित होगी? सर कमेटी हमने इसलिए बनाई कि कुछ मेम्बरान साहिबान ये कह रहे थे कि इसमें थोड़ी सी हो, और उनका भी वकला से रिलेटेड ये था कि जी पार्लियामेंटेरियन भी चाहते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स भी चाह रहे हैं कि बड़े सारे लोगों मुख्तलिफ लोगों के पास नाम आ जाए। सो नथिंग मोर सीरियस कोई नहीं, होता ही रहता है। सर अमित टोकर का भी नाम आ रहा है। अमित टोकर ने कहा कि मैं मुल्तान तक इसलिए नहीं आया तो नहीं, वो कह रहा था कि शायद उसको फ़ोन आया, लेकिन देखो उसको पहले ऑर्डर नहीं, उसको पहले कहा दोबारा अटेम्प्ट की जाएगी मुलाकात की, दोबारा कोई कोशिश होगी? पार्टी देखेगी, लेकिन एज फार एज वी आर कंसर्न वो रिसेप्शन इज कंसर्न। बैरिस्टर गौर साहब ये बताइएगा, आपने कहा वो कि जो- हमें इनविटेशन नहीं मिला, तो क्या आप लोगों ने कोई अप्रोच करने की कोशिश की है अमेरिकी कांग्रेसमैन से? आप लोगों को इनविटेशन नहीं मिला, लेकिन आप लोगों को ऐसे पार्टी अप्रोच करने की कोशिश